पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई का एक तूफान है। वैसे तो जब से मैं जितनी मेरी याददाश्त है इसमें कभी भी ऐसा नहीं रहा कि पाकिस्तान में महंगाई की शिकायत ना की गई हो। मगर ये कुछ दबे लफ्जों में कुछ इंक्रीमेंटल बेसिस पर महंगाई बढ़ रही होती थी। कभी थोड़ी ज्यादा रेट हो जाता था, कभी कम, लेकिन कोई आनन फानन एक तूफानी अंदाज में महंगाई में इतना ज्यादा इजाफा होना, ये मेरे ख्याल में इससे पहले मुझे मेरी मुझे मेरी याददाश्त काम नहीं करती कि इतना ज्यादा इजाफा पहले कभी हुआ हो। पाकिस्तान में सिर्फ महंगाई है कितनी वैसे? मतलब चूंकि महंगाई के बेशुमार डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं इसमें। कोर इन्फ्लेशन है इसमें, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है इसमें, कमोडिटी प्राइसिंग इंडेक्स है। वो मुख्तलिफ हैं, लेकिन सबका इस बात पे इत्तेफाक है कि तकरीबन 27% के करीब पाकिस्तान में महंगाई है इस वक्त। और जो IMF के साथ मुआहदा हो रहा है और जो उनसे उनकी शराइत, या उन्होंने जो हमने पहले अगस्त में उनके साथ ये जिन टर्म्स पे एग्री किया था, अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाती हैं, जिस पर IMF इस वक्त इसरार कर रहा है, तो महंगाई, ये खदशा है, बहुत सारे माहिरीन ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि महंगाई की शरह 50% से भी ऊपर चली जाएगी। अच्छा, अभी ही गरीब की कमर जो है वो तकरीबन टूट चुकी है, तो 50% के बाद क्या होगा? तो बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि अगर एक आदमी मर चुका है तो उस पर आप जितनी भी गोलियां मार दें, वो उस पर मेरे ख्याल में उसका कोई असर नहीं। तो हम देखते हैं कि बहरहाल फिर भी एक थोड़ा सा अंदाजा लगाते हैं, ताकि बहुत सारे लोग हैं जो टीवी में आते हैं और 27%, 28%, 50% और मुख्तलिफ नंबर्स देते हैं। मगर अब देखना यह है कि ये देखते हैं, हम कोशिश करते हैं कि एक गरीब आदमी की जिंदगी में मौजूदा हालात में, मतलब मार्च से लेकर अभी तक तब्दीली क्या आई है भाई। पहले भी कोई, मतलब वो कोई बहुत ही कोई पुरतायुश, कोई बहुत ही जबरदस्त जिंदगी नहीं गुजार रहा था, लेकिन अभी जो कह रहे हैं कि इस कदर ज्यादा महंगाई हो गई है, तो उसके ऊपर क्या बीत रही है, तो सब कोशिश करते हैं देखें इसको। तो देखते हैं कि गरीब आदमी अपना घर का खर्चा कैसे चलाता है। घर का खर्चा छोड़ दें, मतलब वो जो बुनियादी खर्चात हैं, जो लाजमी हैं, उनको वो कैसे पूरा करता है। तो कोशिश करते हैं कि हम ये देखें। 2018 की मरदमशुमारी के हिसाब से पाकिस्तान में एक औसत खानदान 6.5 अफराद पर मुश्तमिल है। कि जो अपर क्लास होती है किसी भी सोसाइटी की, जो जो थोड़े अमीर तबका होता है, ज्यादा तालीम याफ्ता होता है, वहाँ उनके खानदान कुनबे का जो में अफराद की तादाद है वो कम होती है। सब लोग इससे एग्री करेंगे। और जैसे जैसे आप नीचे नीचे की तरफ जाते हैं और गुर्बत की सतह के करीब और या उससे नीचे, तो कुनबे का साइज जो है वो बढ़ता है। इस दुनिया भर में है, पाकिस्तान में कुछ ज्यादा है। ये पाकिस्तान, मतलब इस बड़े सगीर में, सब कॉन्टिनेंट में ये वाली चीज ज्यादा देखी गई है। तो हम ये करते हैं कि चूंकि ज्यादा अफराद वो हैं पाकिस्तान में जो, ऑब्वियसली पिरामिड का जो बेस है वो ज्यादा चौड़ा है और ऊपर टॉप पर कम लोग हैं, और मुर्तकिज़ है दौलत उनके पास। तो हम जो नीचे वाला है पिरामिड चूंकि चौड़ा है, तो हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि एक हमारा जो टारगेट तबका है, जिसका को हम एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका हम तजिया करने की कोशिश कर रहे हैं, वो उसमें कुनबे का साइज जो है, वो कुनबे में अफराद की तादाद 8 है। 6.5 औसत है, तो नीचे वाले चूंकि ज्यादा होते हैं, तो हम 8 पर एग्री कर लेते हैं कि 8 अफराद का है। अब हम ये देखते हैं कि इनमें से कितने लोग कमाते हैं। तो सन 2012 में एक हाउस होल्ड इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक सर्वे हुआ था। उसके मुताबिक, उसके बाद ये सर्वे शायद हुआ या नहीं हुआ, लेकिन उसकी कोई रिपोर्ट दस्तियाब नहीं है। मैंने बहुत कोशिश की उसको ढूंढने की, लेकिन नहीं मिली। तो 2012 के हाउस होल्ड कोई बहुत ज्यादा तब्दीली नहीं आ गई होगी इस दौरान में। तो इसमें तकरीबन हर खानदान में तकरीबन 2 अफराद होते हैं जो खानदान का बोझ उठाते हैं, बाकी लोग डिपेंडेंट होते हैं, और 2 अफराद होते हैं जो कि उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं। 2 अफराद कमाने वाले हैं, तो अगर 8 अफराद का कुनबा है, तो 2 अफराद कमाने वाले हैं, तो एक कमाने वाला फर्द जो है वो आप खुद को मिलाकर 4 अफराद का बोझ उठा रहा है, यानी उनका खर्चा उठा रहा है।
اب ذرا دیکھتے ہیں بنیادی خرچہ کیا ہے. بنیادی خرچہ بہت سارے خرچے ہوتے ہیں، جس میں کھانا ہے، جس میں دوا علاج ہے، جس میں رہائش ہے، جس میں تعلیم ہے، اور دیگر متفرق اخراجات جیسے بجلی ہے، گیس ہے، ٹیلی فون ہے، کچھ تفریح، کچھ پھل فروٹ، اس طریقے کی چیزیں. تو ہم اس میں سے ساری چیزوں کو ختم کر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کھانا، کھانے کا خرچہ کتنا ہے ایک عام آدمی کا. اچھا، اب کھانا، چونکہ ہم ایک عام آدمی کی بات کر رہے ہیں، اور ہم عام آدمی سے ہماری مراد وہ آدمی ہے جو کہ بالکل خط غربت کے قریب قریب ہے، دونوں سائڈ پہ، اوپر یا نیچے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سب سے گیا گزرا کھانا، اگر وہ اس پر زندہ ہے تو کیا کیا کیا، ایک تو وہ کھانا کیا ہے، اور دوسرا اس کی لاگت کیا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ ایک آدمی 3 وقت کھانا کھاتا ہے، صبح کا ناشتہ اور دوپہر کا اور رات کا کھانا، دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا. اور ہم اس کھانے کے مینیو کو بالکل سادہ رکھتے ہیں، یعنی صرف روٹی اور پیاز. یعنی روٹی لیتا ہے اور پیاز سے روٹی کھاتا ہے. ہم صبح کے ناشتے کے لیے ایک روٹی رکھ لیتے ہیں، اور دوپہر اور رات کے لیے دو دو روٹیاں رکھ لیتے ہیں. یعنی رات کو، دوپہر کو 2 روٹیاں اور رات کو 2 روٹیاں. یہ کم ہے اس طبقے کے لیے جس کی ہم بات کر رہے ہیں، کہ زیادہ تر محنت کش طبقہ ہے، اور ان کو زیادہ غذا کی ضرورت ہوتی ہے. اور چونکہ کوئی ایسی صحت بخش غذا تو جس میں پھل، دودھ، مکھن، کوئی ڈیری پروڈکٹس، کوئی میٹ، اچھی ویجیٹیبلس، تو وہ یہ کھا نہیں سکتے. تو یہ روٹی سے پیٹ بھرتے ہیں، اپنا پیٹ، بھوک ختم کرنے کے لیے. مگر ہم نے کم روٹیاں رکھی ہیں ان کے حساب سے، ایک روٹی ناشتے میں اور دو دو روٹیاں دوپہر اور رات کے کھانے کے لیے. اس طرح ایک عام آدمی دن میں 5 روٹیاں کھاتا ہے. اچھا، وہ پیاز کھاتا ہے. پیاز ہم کہتے ہیں کہ جی 1 کلو میں، ہم اگر دیکھیں تو 1 کلو میں 6 پیاز آتی ہیں تقریباً. اوسط سائز کی، ایوریج سائز کی پیاز جو ہے وہ 6 آتی ہیں 1 کلو میں. تو ہم کہتے ہیں یار 5 روٹیوں سے 3 پیاز کھاتا ہے دن بھر میں، تو یعنی ½ کلو پیاز کھاتا ہے. تو ½ کلو پیاز اور 5 روٹیاں. اب آج کل روٹی کی جو قیمت ہے، اس انفلیشن کے طوفان کے بعد، اس مہنگائی کے طوفان کے بعد، وہ تقریباً 25 روپے ہے. جو پہلے 10-12 روپے کی روٹی ہوتی تھی، وہ 25 روپے کی ہے. تو 25 روپے کی روٹی کے حساب سے 5 روٹی اگر ایک آدمی دن میں کھا رہا ہے تو 125 روپے کی ہوئی، یعنی 125 روپے کی. اور اگر ½ کلو پیاز کھا رہا ہے تو پیاز 1 کلو ہے 250 روپے کی. تو 250 روپے کی پیاز کا آپ اندازہ لگا لیجیے کہ ½ کلو کھا رہا ہے تو 125 روپے کی ہو گئی. تو یعنی ایک آدمی ایک دن میں 250 روپے کا کھانا کھاتا ہے. اور چونکہ ایک آدمی کے ذمہ 4 آدمی ہیں، تو 4 آدمیوں کا کھانا ہو گیا 250 روپے کے حساب سے. اگر ہم 4 سے ضرب دے دیں 250 کو، تو ایک نصف کنبا جو ہے وہ 1000 روپے میں کھانا کھاتا ہے. یعنی وہ کھانا نہیں، پیاز اور روٹی. صحیح، مطلب سمجھیں، پیاز اور روٹی، پیاز اور روٹی ہمیں سے کوئی نہیں کھاتا. یہ بالکل ایک نچلے درجے کا کھانا ہے. مگر ہم کہہ رہے ہیں یہ تقریباً 1000 روپے ایک نصف کنبے کے لیے ایک دن کا خرچہ ہے. اب کھانا کوئی ایک ایسی چیز تو ہے نہیں کہ مطلب ایک دن کھا لیا اور پھر 4 دن کی چھٹی ہو گئی. اوبیسلی روزانہ کھانا ہے، اور روزانہ 3 وقت کھانا ہے. تو اگر مہینے میں 30 دن ہے اور ایک دن کا خرچہ 1000 روپے کا ہے پیاز اور روٹی کھانے کا، تو یہ آپ کو چاہیے ہے 30,000 روپے پیاز اور روٹی کھانے کے لیے. نصف کنبے کا، یعنی 4 افراد کے کنبے کا، 30 دن کا پیاز روٹی 3 وقت کھانے کا خرچہ 30,000 روپے. اندازہ ہو آپ کو؟ 30,000 روپے. اب اس خوراک کو حاصل کرنے کے لیے کم از کم 30,000 روپے کی آمدنی چاہیے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا، یہ وہ کھانا ہے جو کوئی آدمی بھی شوق سے نہیں کھائے گا، مطلب حالت مجبوری ہی کھائے گا، اور کچھ اور نہیں بن پڑے گا تو کھائے گا. میں ابھی بعد میں اگلے ہم ویڈیو میں دیکھیں گے کہ باقی اس کے آپشنس کیا ہیں. اگر پیاز روٹی کو چھوڑ دیتا ہے، پیاز روٹی بہت مہنگا پڑ رہا ہے، تو اس کی جگہ چھوڑ کر اگر وہ کوئی اور کھانا کھانے کی طرف جاتا ہے، تو اس کے لیے اسے کتنے پیسے چاہیے بعد میں ہم دیکھتے ہیں. 30,000 روپے محض پیاز اور روٹی کھانے کے. اب تو دیکھیں آمدنی کتنی ہے. حکومت پاکستان نے ایک کم از کم آمدنی کی ایک کم از کم ماہانہ اجرت کی ایک حد مقرر کی ہے کہ کم از کم ایک آدمی اتنا کمائے گا، وہ 25,000 روپے. اچھا، اب یہ بھی بالکل یقینی بات ہے، اور اس میں کسی کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ میرے خیال میں 10 سے 15 یا 20% آپ گورنمنٹ ملازمین کو چھوڑ دیجیے جو کہ
टोटल काम करने वाले लोगों का एक बहुत छोटी सी परसेंटेज है। हम पता नहीं क्यों समझते हैं कि जी गवर्नमेंट मुलाजमिन की तनख्वाह बढ़ गई तो मुल्क में लोगों की आमदनी बढ़ गई। नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत सारे लोग हैं, बल्कि अक्सरियत, एक बहुत बड़ी अक्सरियत उन लोगों की है जो कि सरकारी मुलाजमत नहीं करते। वो प्राइवेट इदारों में, फैक्ट्रियों में, मिलों में, वर्कशॉप्स पे और घरों में मासियां और खानसामे और ड्राइवर्स और चौकीदार और इस तरीके की जगहों पे काम कर रहे हैं। इनमें से किसी को 25,000 की उजरत, या बहुत बहुत थोड़े लोग होंगे जिनको 25,000 की उजरत मिल सकती है। मगर चलें, मान लेते हैं कि 25,000 की उजरत मिल रही है, तो 30,000 रुपए चाहिए हैं आपको प्याज रोटी खाने के लिए। और हुकूमत की तय करदा कम अज कम माहाना उजरत 25,000 रुपए है। तो यानी वो 25,000 रुपए की उजरत जो हुकूमत ने तय की है एक बंदे मजदूर के लिए, वो प्याज रोटी उसे की गारंटी नहीं करती उसको आजकल की प्राइस लेवल पर। मगर कोई खुराक खुराक कोई वाहिद खर्चा तो है नहीं। रिहाइश, बिजली और गैस के बिल और काम पर जाने जाने के अखराजात और इलाज मुआवजा और तालीम, ये तमाम चीजें इससे इस खाने से कहीं ज्यादा महंगी। और मगर सिर्फ जिंदा रहने के लिए जो खुराक चाहिए वो भी दस्तरस से बाहर। अब जब ये बात की जाती है कि हुकूमत पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने के लिए IMF से मुज़ाकरात कर रही है, तो कभी कभी जहन में ख्याल आता है कि कौन सा दिवालिया होने से बचाने की कोशिश कर रही है। एक आम आदमी जो मेरे इर्द गिर्द फिर रहा है, वो तो दिवालिया हो चुका है। तो अब क्या कोशिश कर रही है हुकूमत? अ, हंसी भी नहीं आती हकीकत में इस चीज पर। अब हंसने का भी दिल नहीं चाहता। बहुत बहुत शुक्रिया।